अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बाबर अली। आज हम बात करेंगे वज़न कम करने के बारे में। काफ़ी लोग सवाल पूछते रहते हैं कि भाई वज़न कम नहीं होता, तो उसके बारे में बात करेंगे। कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि भाई कुछ अरसा पहले हमने डाइट की थी, वज़न कम कर लिया था, फिर दोबारा से वज़न बढ़ना स्टार्ट हो गया, अब वज़न कम करने की कोशिश करते हैं, वज़न कम नहीं हो रहा, वज़न एक जगह पे जाके स्टक हो गया, रुक गया है, नीचे नहीं आ रहा, बिल्कुल 1 केजी भी नीचे नहीं आता। जितनी भी डाइट कर लेते हैं, कुछ एक्सरसाइज भी साथ कर रहे हैं, लेकिन वज़न कम नहीं हो रहा। तो ये जो सवाल हैं ये बार बार पूछे जाते हैं मुझसे, तो इन 2 सवालों को कवर करने की कोशिश करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह के मज़ीद वीडियोस देखने के लिए। तो हमारे पास 3 चीज़ें हैं जो खा के हम इस प्रॉब्लम का सल्यूशन निकाल सकते हैं। कौन सी चीज़ें हैं उन सब के बारे में बात करेंगे डिटेल के साथ, स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे, उनके तरीके इस्तेमाल के बारे में भी बात करेंगे। और उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक चीज़ तो हमारे घर में अवेलेबल होती है, तकरीबन 2 चीज़ें हैं जो हम बाज़ार से ख़रीद सकते हैं। एक चीज़ थोड़ी सी सस्ती मिलेगी, दूसरी थोड़ी सी महंगी मिलेगी, तो उनके बारे में बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम जो सस्ती और हमारे घर में अवेलेबल चीज़ है उसके बारे में बात करते हैं। तो हमारे पास दालचीनी घर में मौजूद होती है हमेशा। गरम मसाले में भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग सैलड के ऊपर भी इसको डालते हैं, और कुछ लोग इसको कहवे में भी इस्तेमाल करते हैं। दिल के मरीज़ों के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद समझी जाती है। शुगर के जो मरीज़ हैं, डायबिटीज़ के पेशेंट, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद समझी जाती है। इसके अलावा इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है कि ये आपके जिस्म से फ़ालतू चर्बी को निकालने में बहुत अहम किरदार अदा करती है। अगर हम इसके इस्तेमाल की बात करें तो यहाँ पर आके प्रॉब्लम आ जाती है कि हम इसका इस्तेमाल किस तरह से करें कि ये रिज़ल्ट भी दे और इसके नुकसान भी ना हो। हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम ये है कि अगर हम किसी चीज़ का फ़ायदा बता देते हैं, जिस तरह से मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि दालचीनी के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो इसका इस्तेमाल ज़रूरत से ज़्यादा करने लगेंगे। वहाँ पे आके इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हो जाएंगे, फ़ायदे इसके ख़त्म हो जाएंगे। तो किसी भी चीज़ का जो इस्तेमाल है उसकी एक डोज़ जो है मुकर्रर करना बहुत ज़रूरी होती है। अगर हम उसकी डोज़ को मुकर्रर नहीं करते, जितना दिल करता है उतना इस्तेमाल करते जाते हैं, सुबह कर लिया, दोपहर को भी, शाम को भी, रात को भी, तो उस चीज़ के साइड इफ़ेक्ट मिलेंगे, फ़ायदे हासिल नहीं हो सकते। कोई चीज़ ऐसी होती है जिसको हम ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। ज़्यादा खाने से मतलब ओवरडोज़ नहीं है, मतलब कि दिन में 2-3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। लेकिन ये चीज़ ऐसी है कि इसकी थोड़ी सी डोज़ ही हमें काफ़ी है। तो इसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो सिंपल सा है कि आपने इसका 1 इंच का टुकड़ा लेना है और उसको रात को पानी में भिगो के रख दें। 1 गिलास पानी का इस्तेमाल करें, इससे ज़्यादा नहीं। सुबह उस टुकड़े को निकाल के फेंक दें और पानी को आप आराम से पी सकते हैं। अगर आप इसका कहवा बना के पीना चाहें तो वो भी आप पी सकते हैं। कहवा बनाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है। आपने इसको पानी में पहले नहीं डालना, पानी को आपने जस्ट पहले गर्म करना है और नीम गर्म करना है, बिल्कुल उबालना नहीं है आपने। नीम गर्म करने के बाद आप इसका 1 इंच का वही टुकड़ा पानी में डाल देंगे और 10 मिनट के बाद आप इसको पी लेंगे, टुकड़े को आप फेंक देंगे। और अगर चाहें तो इसमें थोड़ी सी शुगर आप ऐड कर सकते हैं। ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा है। अगर आपके पास हनी है, शहद है, तो बहुत ही आला है। चीनी और ब्राउन शुगर से बहुत अच्छा है शहद, अगर आपके पास है तो वो इस्तेमाल करें। और अगर ये शहद आपके पास अवेलेबल नहीं है तो फिर आप ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करें। अगर वो भी नहीं है तो फिर आप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वाइट शुगर जिसको हम कहते हैं। इसके बाद जो दूसरे नंबर पे चीज़ है जो दरमियाने दर्जे पे है, ना सस्ती है ना महंगी है, वो है ग्रीन टी। अब ग्रीन टी के बारे में काफ़ी सारे लोग जो हैं वो कन्फ्यूज़ हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ग्रीन टी के काफ़ी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, कुछ कहते हैं कि नहीं, इसके फ़ायदे होते हैं, साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। तो हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की भी, इसके फ़ायदे की भी। अब अगर हम किसी डॉक्टर से या किसी न्यूट्रिशनिस्ट से पूछते हैं कि ग्रीन टी किस तरह से इस्तेमाल करें, तो जैसा कि मेरी रिसर्च है कि अक्सर डॉक्टर्स ये कह देते हैं कि ग्रीन टी आप जितनी पी सकते हैं पी लें, कोई मसला नहीं है। और ये खुद मैंने आजमाई हुई चीज़ है कि ग्रीन टी जो है, इसके बारे में आप जिससे भी पूछेंगे, कुछ लोग इसके बारे में यही कहते हैं कि जितना इस्तेमाल कर सकते हैं करते जाएं, इसकी कोई डोज़ की लिमिट ही नहीं है। जबकि ये बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि हर चीज़ की एक लिमिट होती है, कोई चीज़ भी अनलिमिटेड इस्तेमाल नहीं की जाती। ग्रीन टी की भी एक लिमिट है। आप एक दिन में सिर्फ 2 कप ही पी सकते हैं, और 2 कप से मुराद सिर्फ 2 कप ही है। अगर आप उसको 2 कप सुबह पी लें, 2 शाम में पी लें या 2 दोपहर में भी ऐड कर लें, तो 6 कप आप डेली के पिएंगे तो साफ ज़ाहिर है इसके नुकसान ही होंगे, फ़ायदे नहीं होंगे। इसके अलावा अगर हम ग्रीन टी के जायके से भी बचना चाहते हैं, क्योंकि ये कोई टेस्टी चीज़ तो है नहीं, बहुत अजीब सा जायका होता है, कुछ लोग इसको पीना पसंद नहीं करते,
تو ان کے لیے بھی ایک آپشن اویلیبل ہے مارکیٹ میں، گرین ٹی ایکسٹریکٹ کے نام سے ہمیں کیپسول کے فارم میں گرین ٹی مل جاتی ہے۔ اور میں آپ کو ایک چیز کلیئر کر دیتا ہوں کہ ایک کیپسول 2 کپ کے برابر ہوتا ہے۔ اگر آپ 2 کپ گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں تو ایک کیپسول استعمال کریں گے تو اس کا بالکل برابر رزلٹ آپ کو ملے گا۔ اور گرین ٹی ایکسٹریکٹ لوگ بہت اوور ڈوز استعمال کر رہے ہوتے ہیں، 4 کیپسول ڈیلی استعمال کرتے ہیں لوگ۔ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر یوٹیوبرز بھی اس کو 2 کیپسول صبح 2 کیپسول شام کو بتا رہے ہوتے ہیں، جبکہ یہ جو ڈوزج ہے اگر آپ کسی ایتھلیٹ کو، کسی باڈی بلڈر کو دے دیتے ہیں فیٹ لوز کرنے کے لیے تو شاید وہ برداشت کر لے گا، لیکن آپ عام جو اپنی نارمل روٹین میں کسی کو بھی بتا دیں گے تو اس کو بہت زیادہ نقصان ہوں گے۔ آپ کو کانسٹیپیشن کی پرابلم ایکسٹریم لیول تک پہنچ جائے گی اور آپ کے اندر پانی کی اتنی کمی ہو جائے گی کہ آپ کوئی بھی چیز ڈائجسٹ کرنے سے قاصر ہو جائیں گے۔ اب گرین ٹی ایکسٹریکٹ اور گرین ٹی، ان دونوں میں سے جو آپ کا دل کرے آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ گرین ٹی آپ کو 100 روپے میں 10 پیکٹ مل جاتے ہیں، کچھ کمپنیز کے 15 پیکٹ بھی آپ کو مل جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گرین ٹی ایکسٹریکٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہ تقریباً 1200 روپے میں ہمیں 30 کیپسول مل جاتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، نہ زیادہ سستے ہیں نہ زیادہ مہنگے ہیں، درمیانے درجے پہ آ جاتے ہیں، تقریباً ہر کوئی خرید سکتا ہے۔ 1 مہینے کی ڈوزج ہمیں مل جاتی ہے۔ کچھ لوگ 2 کیپسول بھی ڈیلی استعمال کرتے ہیں، 2 کیپسول بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو ریکمنڈ کروں گا کہ اگر آپ پہلی دفعہ زندگی میں استعمال کر رہے ہیں تو 1 کیپسول کا استعمال کریں اور پہلے مہینے میں 1 کیپسول ہی کریں۔ اگر آپ دوسرے مہینے میں بھی اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، آپ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ملے تو پھر آپ دوسرے مہینے میں 2 کیپسول استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو جہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ عورتیں اس کو استعمال کرنے میں بہت زیادہ احتیاط کریں۔ اگر آپ کو irregular پیریڈ کی پرابلم ہے تو آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتی۔ اگر آپ بریسٹ فیڈنگ کروا رہی ہیں تب بھی آپ اس کو استعمال نہ کریں، بچے کے اوپر بہت زیادہ برا اثر پڑ سکتا ہے کیونکہ سپلیمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پریگننٹ ہیں تب بھی آپ اس کو استعمال نہیں کریں گی۔ میلز کے لیے کوئی زیادہ احتیاط کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ میلز میں یہ تینوں پرابلم ہی نہیں ہوں گی، صاف ظاہر ہے، تو میلز اس کو ایزیلی استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ اگر آپ کوئی اور میڈیکیشن کر رہے ہیں، کوئی اور دوائی لے رہے ہیں تو پھر آپ اس کو استعمال نہ کریں۔ اور اگر آپ کوئی بھی دوائی نہیں لے رہے، فزیکلی آپ بالکل فٹ ہیں، آپ ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں، آپ کی ڈائٹ بھی اچھی ہے، تو پھر آپ اس کو ایزیلی ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ اب اس سب کے بعد جو چیز آ جاتی ہے جو تھوڑی سی مہنگی ہے اور آپ کا ویٹ لوز کرنے میں آپ کی بہت زیادہ ہیلپ کرے گی، وہ ہے ایل کارنیٹین۔ ایل کارنیٹین ہمیں کیپسول کے فارم میں مل جاتی ہے، مسل ٹیک میں بھی آپ کو مل جائے گی کمپنی کی، اور اس کے علاوہ بھی آپ کو ہر سپلیمنٹ کی کمپنی جو ہے وہ ایل کارنیٹین پرووائڈ کرتی ہے، آپ اس کو خرید سکتے ہیں۔ اس کی جو پرائس ہے وہ تقریباً 100 کیپسول کی جو پرائس ہے وہ تقریباً آپ کو 5000 کے قریب ملے گی۔ اب یہ تھوڑی سی مہنگی پروڈکٹ ہے، اس کو ہر کوئی خریدتا نہیں ہے، لیکن اس کے جو رزلٹ ہیں وہ اوسم ہیں، بالکل کمال کے رزلٹ ہیں۔ میں نے اس کو خود یوز کروایا بھی ہے، اور اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو کئی دفعہ یہ بات بتائی ہے کہ کوئی بھی سپلیمنٹ اگر آپ پانی کے بنا استعمال کریں گے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ آپ کو سب سے پہلے آپ کی کڈنی کے اوپر دیکھنے کو ملیں گے۔ آپ کی کڈنی میں سٹون بن سکتا ہے، کڈنی ویک ہو سکتی ہے، کڈنی میں پین ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ آپ کے لیور کے اوپر بھی کافی اس کے ایفیکٹ پڑ سکتے ہیں، آپ کے خون میں بھی کافی زیادہ چیزیں ہو سکتی ہیں، تبدیل ہو سکتی ہیں۔ تو بہتر ہے کہ آپ پانی کا استعمال ساتھ میں بہت زیادہ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ کوئی بھی سپلیمنٹ ہے، کوئی امائنو ایسڈ ہے یا پروٹین کا استعمال کر رہے ہیں یا کچھ اور آپ استعمال کر رہے ہیں، وائٹامنز ہیں، منرلز ہیں، پانی کے ساتھ ہی آپ اس کو استعمال کریں، پانی کے بنا استعمال نہ کریں۔ پانی کے ساتھ مطلب یہ ہے کہ 5 لیٹر کم سے کم پانی آپ ڈیلی کے بیس پہ پئیں، اور 5 لیٹر کا مطلب ہے 5 لیٹر ہی، 5 گلاس یا 5 دفعہ نہیں پینا، 5 لیٹر پانی آپ نے پینا ہے۔ آپ کے پاس 1 لیٹر کی بوتل جو پڑی ہے اس کو 5 دفعہ آپ نے خالی کرنا ہے، اور اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کبھی بھی سپلیمنٹ پانی کے بنا آپ استعمال نہیں کریں گے۔ اب ایل کارنیٹین کا استعمال بھی آپ رات کو سوتے ہوئے 1 کیپسول لے سکتے ہیں، صبح ناشتے کے بعد بھی آپ 1 کیپسول لے سکتے ہیں، 2 کیپسول ڈیلی کے بیس پہ آپ لے سکتے ہیں۔ تو اگر ہم بات کرتے ہیں 5000 کی اگر ہمیں 1 پیک ملتی ہے، تقریباً کچھ کمپنیز کے مہنگے بھی ہیں، اس سے کچھ 7-8 ہزار کے قریب بھی ہیں، کچھ 4000 کے قریب بھی ہیں، لیکن جو ایوریج ہے وہ 5 سے 6 ہزار کے راؤنڈ اباؤٹ ہمیں مل جاتے ہیں 100 کیپسول۔ تو اگر ہم اس کے 2 کیپسول ڈیلی استعمال کرتے ہیں تو یہ تقریباً ہمیں 2 مہینے کی جو ڈوزج ہے وہ مل جاتی ہے 5 سے 6 ہزار روپے میں۔ تو اتنا مہنگا بھی نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم بات کرتے ہیں کچھ ایسے سپلیمنٹ بھی ہیں جو تقریباً ہمیں 20-25 ہزار کے قریب بھی ملیں گے، لیکن اس ویڈیو میں ہم ان کو مینشن نہیں کریں گے کیونکہ یہ 3 چیزوں کے بارے میں ہی تھی۔ دار چینی ہے، گرین ٹی اور گرین ٹی ایکسٹریکٹ ایک ہی کیٹیگری میں آ جاتے ہیں، ایل کارنیٹین جو تیسری چیز میں نے آپ کو بتا دی۔ ان تینوں چیزوں کا استعمال کر کے، اور میں ایک چیز آپ کو پھر سے کلیئر کر دیتا ہوں کہ اگر آپ ان تینوں چیزوں کا استعمال ایک ساتھ کر رہے ہیں تو آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں،
क्योंकि मैं वीडियो में आपको 3 चीज़ों के फ़ायदे बता रहा हूँ, तो मुझे ये भी डाउट है कि हो सकता है कि कुछ लोग इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल ही शुरू कर दें। अगर आप ग्रीन टी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस वक्त आप L-कार्निटीन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आप L-कार्निटीन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बाकी 2 चीज़ों का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे। हाँ, एक चीज़ है, अगर आप ग्रीन टी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो दालचीनी का इस्तेमाल आप साथ में कर सकते हैं। सुबह निहार मुँह आप दालचीनी का कावा पी सकते हैं और रात को सोने से पहले आप 1 कैप्सूल ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट का ले सकते हैं या 1 कप आप ग्रीन टी वैसे पी सकते हैं। लेकिन L-कार्निटीन के साथ ग्रीन टी या दालचीनी आप ऐड नहीं करेंगे बिल्कुल भी। और जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं वो दालचीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। L-कार्निटीन या ग्रीन टी इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से रब्ता ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं नहीं जानता कि आपकी डायबिटीज़ किस कंडीशन में है और आपको क्या और साथ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो अगर आप किसी भी मेडिकल कंडीशन में हैं तो पहले डॉक्टर से रब्ता करें, उसके बाद सप्लीमेंटेशन किया करें। ख़ुद अपने हाथों से अपना नुकसान ना किया करें, और इसका कोई गलत मतलब भी नहीं निकालना। अपने हाथों से अपना नुकसान मतलब कोई ऐसी चीज़ ना खा लें कि आप नुकसान की तरफ जाएं। तो फ़िलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।